السلام علیکم ناظرین، اسلام آباد ٹائم کے پروگرام میں آؤں تاجو میزبان مدثر حسین. ناظرین، گزرل ہفتے کچھ اہم ترین معاملہ پیش آیا جن جو ذکر بھی اج پروگرام میں کناسی. جڑے ایندڑ ہفتے کے حوالے سے کچھ اہم معاملہ اچی رہا ہیں ان بابت بھی تاکہ آگاہ کناسی. جڑے اج کے پروگرام میں اہم ترین جو موضوع ہیں انہوں تے گال بول کناسی. سب کا پہلو اہم ترین معاملو ہے کرونا وائرس کی صورتحال ہے وہ قابو میں نہ پی اچے اموات ان سے گڈو کرونا کے مریضن میں واڌ تھی پی وجے. ان ساری صورتحال تے بھی گال بول کناسی. جڑے یہ ॿुधाईंदा हलूं त सूमर खां वठी जेको बाज़ाब्ता तौर ते स्कूल खोलण जो फ़ैसिलो करे छॾियो आहे. NCOC जे इजलास में इहो फ़ैसिलो थियो जंहिंमें ॿुधायो वियो त 18 जनवरी खां वठी बाज़ाब्ता तौर ते जेके स्कूल आहिनि उहे खोलिया वेंदा, पर मरहलावार इहे स्कूल खोलिया वेंदा. ॿिए मरहले में फरवरी जे शुरू वारे हफ़्ते में ॿिया समूरा जेके प्राइमरी खां मिडल ताईं जा जेके स्कूल आहिनि उहे खोलिया वेंदा. जॾहिं त इहो बि तव्हांखे ॿुधाईंदा हलूं त ईंदड़ हफ़्ते में सूमर खां वठी ॿ अहम मामला ॿिया बि अची रहिया आहिनि. जॾहिं त इलेक्शन कमीशन जे साम्हूं हिकु एहतिजाजी प्रोटेस्ट भी अपोजिशन पारां रखियो वियो आहे, पर इन प्रोटेस्ट में पीपल्स पार्टी जो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी हिन वक्त ताईं जी इतलात मूजिब वो शिरकत न कंदो. जॾहिं त पीपल्स पार्टी की तरफ़ां इन एहतिजाज में जो इलेक्शन कमीशन जे साम्हूं थींदो उन में पीपल्स पार्टी जो वफ़द शिरकत कंदो. जॾहिं त मौलाना फज़ल रहमान ऐं मरियम और नवाज़ उहो इन जी जेकी एहतिजाजी जलसो थींदो या धरनो थींदो जेकी सूरत उते इख्तियार कंदो, पर इलेक्शन कमीशन इस्लामाबाद जी ऑफिस जे ॿाहिरां इहो सॼो मामिलो थींदो. उन जी सदारत कंदा, अॻवाणी कंदा, उहो उन वक़्तु मौजूदु हूंदा. हिन वक़्तु PML जे पारां जेको ॿुधायो वियो आहे, इतलात ॾिनी हुई आहिनि उन मूजिबि नवाज़ शरीफ़ पार्क रावलपिंडी खां इहो जेके गॾु थींदा कारकुन PMLN जा, ऐं इन खां पोइ हिकु जेको वफ़द बाराको वारी साइड खां नेर बुखारी साहब जेके उनजो वफ़द बि इन ई मरी रोड खां शरीक थींदो ऐं श्रीना चौक खां शरीक थींदे ऐं इहो शारह दस्तूर में दाख़िल थींदो. ऐं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जेकी शारह दस्तूर रेड ज़ोन में वाक़ आहे उते इहो एहतिजाजी धरनो ऐं जलसो जेको उते थींदो जंहिंमें अपोज़िशन अॻवान शरीक थींदा ऐं पंहिंजो एहतिजाज रिकॉर्ड कराइनि था. तव्हांखे ॿुधाईंदा हलां त DG ISPR पारां इहो बि प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुझु ॾींहं पहिरीं चयो वियो हो त मुतलका जेके फोरम्स आहिनि अपोज़िशन खे घुर्जे उन्हनि जॻह ते पंहिंजो एहतिजाज रिकॉर्ड कराए. शायदि इहा उनजी बि कड़ी थी सघे थी त अपोज़िशन पारां हिकु मुतलका फोरम जेको लाॻापल फोरम आहे उन ते पंहिंजो एहतिजाज रिकॉर्ड करायो पियो वञे. अॼु जे प्रोग्राम में सभ खां पहिरीं जीअं असां ज़िक्र कयोसीं त कोरोना वायरस जे बारे सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं. त हिन वक़्तु डॉक्टर फैसल जेके वज़ीर आज़म जा मामले ख़ुसूसी आहिनि, सिहत बाबति जेके मामले ख़ुसूसी आहिनि उन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं. डॉक्टर फैसल असां सां गॾु मौजूदु आहिनि. बहुत बहुत शुक्रिया फैसल सुल्तान साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया. फैसल साहब, ये पूछना चाहेंगे कि इस वक्त जो कोरोना वायरस की जो सूरत हाल है आपके ख्याल में किस तरफ जाती हुई नज़र आ रही है? स्टेबल है, बढ़ती हुई नज़र आ रही है, कमी आ रही है? क्या पोजीशन है इस वक्त कोरोना वायरस की? जी, बहुत शुक्रिया. ऐसे है कि कोरोना की जो दूसरी लहर है उसकी एक पीक हमें दिखी दिसंबर में, और उसके बाद कुछ तादाद जो थी केसेस में और जो परसेंटेज पॉजिटिविटी में उसमें कुछ कमी ज़रूर आई. लेकिन जिस अंदाज से हम चाहेंगे कि वो नीचे आए उनकी तादाद और जो हमारा हॉस्पिटल सिस्टम की ऑक्यूपेंसी है वो उस तेज़ी से नीचे नहीं आई, बल्कि एक जगह जाके कुछ ठहर गई है. तो जो यूँ कह सकते हैं कि जो दूसरी लहर है कोरोना की वो एक पीक पे जाके थोड़ा सा नीचे आई है, लेकिन फिर कुछ रुक गई है और फर्दर नीचे फ़िलहाल जाती नज़र नहीं आ रही. उस वक्त एहतियाती तदाबीर का बड़ा अहम किरदार था, NCOC का भी बड़ा अहम किरदार था, पर आप क्या समझते हैं क्या दूसरी लहर जब ये फैली है तो एहतियाती तदाबीर का असर कम होता जा रहा है, लोग इसको शायद कम अपना रहे हैं? एहतियाती तदाबीर की जो अहमियत है वो बिल्कुल उतनी है जितनी पहली लहर में थी, बल्कि मैं समझता हूँ और भी ज़्यादा इस बात की वजह से कि हम सर्दियों में हैं और हमारी खिड़कियाँ और दरवाजे और ये बंद होते हैं, हम ज़्यादा करीब बैठते हैं और थोड़ी सी सोशल इंटरमिंगलिंग भी ज़्यादा होती है. तो उस सूरत में हमें जो अपने मास्क का इस्तेमाल है, थोड़ा फासला रखना है, ये चीज़ और ज़्यादा अहम हो गई. अच्छा, अब इसकी दूसरी चीज़ है कि इसकी जो अडॉप्शन है, इसको अपनाने में हम कितने जिसे कहते हैं डिसिप्लिन है या नहीं, उसमें वेरिएशन है. कुछ चीज़ों में कुछ बेहतरी आई है, कुछ चीज़ों में बेहतरी नहीं आई, और कुछ चीज़ों में तो बल्कि हम थोड़ा सा उसको अडॉप्ट करने में कम हुए. तो अभी भी मैं समझता हूँ कि जब तक ये लहर ख़त्म नहीं हो जाती या वैक्सीन बहुत सारी ढेर सारी पॉपुलेशन को नहीं लग जाती या एक कुदरती अमल से ये वबा चली नहीं जाती, तो हमें एहतियाती तदाबीर का दामन नहीं छोड़ना, बल्कि हम अफोर्ड नहीं कर सकते. और उनमें वही तमाम एहतियातें शामिल हैं जिसमें थोड़ा फासला रखना,
بیٹھے ہیں ہم دور ہیں، ماسک کا استعمال ہے حد الوسع، اور اس کے علاوہ ہاتھ دھونا ہے. اور اگر آپ کو خود آپ کی طبیعت خراب ہے، گلا خراب ہے، بخار ہے، کھانسی ہے، تو اس صورت میں آپ کوشش کریں کہ بالکل بھی اپنا جو موومنٹ ہے، غیر ضروری موومنٹ، اس کو کم سے کم ہے. ڈاکٹر فیصل صاحب، موسم کوئی خاطر خواہ اس میں ہیلپ کر سکتا ہے؟ گرمی سردی کا جو موسم ہوتا ہے اس معاملے پہ لوگوں کے مفروضے بہت ہیں اور تھیریز بہت ساری ہیں. ممکن ہے کہ گرم موسم میں جب زیادہ لائٹ ہوتی ہے تو کوئی فائدہ ہو، لیکن یقین کیجئے کہ سائنسی اعتبار سے ابھی تک کسی واضح نتیجے پہ ہم نہیں پہنچ سکتے. اسی لیے جو ہمارے پاس چیز ہمارے ہاتھ میں ہے، جو واضح ہے، وہ یہ احتیاطی تدابیر. ڈاکٹر فیصل صاحب، جیسے کہ کرونا وائرس کے حوالے سے NCSC کی جانب سے بھی خاطر کو اچھے اقدامات کیے گئے، صوبوں کی جانب سے اچھے اقدامات کیے گئے، اس میں کوئی شک نہیں. عوام نے بھی اچھا تعاون کیا، احتیاطی تدابیر پر عمل کیا، پہلی لہر سے بھرپور طریقے سے مقابلہ کیا. لیکن اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ اس وائرس کی وجہ سے ہماری معیشت تباہ ہوئی، بے روزگاری پھیلی، تعلیم متاثر ہوئی. تو آپ سمجھتے ہیں، کیونکہ عوام کا یہ سوال ہے، عوام یہ یقینی طور پہ پوچھنا چاہ رہی ہے کہ آخر کب تک، ایگزیکٹ ڈیٹ آف ٹائم کیا ہے؟ کاش کے اس سوال کا جواب کوئی بھی دے سکتا. میرے خیال سے دنیا کے بڑے سے بڑے ایکسپرٹ جو ہیں اس چیز کے، وہ اس سوال کا واضح یا مستند جواب نہیں دے سکتے. ایک اندازہ تخمینہ لوگوں کا تھا جب یہ وبا شروع ہوئی کہ 1.5-2 سال لگیں گے. تو آپ ابھی تو دیکھیں 1 سال، یعنی جب چین میں جب یہ وبا شروع ہوئی تو اس بات کو ابھی بمشکل 1 سال ہوا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تھوڑے سے ہمارے امتحان باقی ہیں، ہماری ڈسپلن کے، ہمارے ڈیٹا کو اکٹھا کر کے اس کے مطابق اپنے آپ کو اڈاپٹ کرنے کے، ہمارے ہیلتھ کیئر سسٹم کو پکا رکھنے کے، ہمارے پبلک ہیلتھ سسٹم کو توانا کرنے کے، ہمارے ویکسین کے استعمال کرنے کو. یہ تمام چیلنجز آگے آئیں گے اور ابھی یہ معاملہ ختم نہیں ہوا. ابھی ہمارا ٹیسٹ باقی ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر فیصل صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، یہ تو ڈاکٹر فیصل سلطان سان کرونا وائرس جی کی تازہ ترین کی صورتحال انہیں بابت گال بول کے سی ہی وٹنا سی بریک کھاں پو ایک اہم عوامی معاملو انہیں تے ڈسکس کندا سی تو انصاف غریب عوام کے لائے ملن کترو مشکل ہے، ان کے اصول کے لائے غریب عوام کے کہڑا رستہ اختیار کرنا تھا پن، ان معاملے تے گال بول کندا سی. وٹنا سی بریک کھاں پو حاضر تھیندا سی.